बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। सबसे पहले मैं अपने अजीज़ तलबा से ये कहूँगा कि हमेशा याद रखें, इल्म जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से अनायत होता है। लिहाजा जब भी आप जायचा बनाना शुरू करें तो बिस्मिल्लाह पढ़ें और अलम शरीफ पढ़ें, और उसके साथ साथ अल्लाह ताला की वहदानियत का यकीन रखें और उसी से मदद मांगें। इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आपको इल्म समझ आएगा। जिस बंदे से काम होता है उसकी हमेशा तारीफ की जाती है। तो इल्म किसके पास है? अल्लाह के पास है। तो आप हमेशा जब भी जायचा बनाने बैठे, इल्म पढ़ने बैठें, तो अलम बिस्मिल्लाह पढ़ के अलम शरीफ पढ़ें और अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला आपको इल्म अता फरमाए, क्योंकि इल्म अल्लाह के पास है। इंसान का ये डेटा कलेक्शन है। आज जायचे में अभी एक हमारे तालिब इल्म ने बहुत अच्छी बात की, और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये है कि मेरे तालिब इल्म मेरी हर बात सुनते हैं। उन्होंने पूछा कि डॉक्टर साहब ये बताए, आपने फलां वीडियो में कहा कि जी ये छठे 12वें खाने में बीमारी भी होती है, छठे में बीमारी होती है। देखिए जायचे में, अब ये जायचा मैंने आपको बनाया है आज का, इसमें देखिए मुश्तरी जायचे के जो है ये यहाँ पे मौजूद है छठे खाने में। अब ये हिस्सा उसकी बीमारी का है। ये हिस्सा मैंने ऐसा किया कि ये सर जो है बुर्ज हमल से ताल्लुक रखता है, गर्दन और कंधे बुर्ज सवार से ताल्लुक रखते हैं, छाती जो है ये अपना बुर्ज जोड़ा से ताल्लुक रखती है, सरतान जो है ये मैदे के अमराज और पेट के अमराज से ताल्लुक रखते हैं, असद हार्ट से और इसके खून दौराने खून से ताल्लुक रखते हैं, सुंबला बड़ी आंत से ताल्लुक रखता है, कमर से ताल्लुक रखता है, जो मिजान है ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, किडनीज, कमर, इससे ताल्लुक रखता है, बुर्ज अकरब पेशाब के जो अज़ा हैं उनसे ताल्लुक रखता है, बुर्ज कौस ये ताल्लुक रखता है हमारे नाफ से लेके हमारे टांगे जहाँ शुरू होती हैं इसमें, और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो हैं वो भी यहाँ पे आते हैं। बुर्ज जदी जो है ये ताल्लुक रखता है घुटनों से, जिल्द से, हड्डियों से। अब जो बुर्ज दिलो है ये जो हमारी थाई है, ये जो हमारी टांग अपना घुटने से नीचे का और टखने से ऊपर का हिस्सा है, ये यहाँ से ताल्लुक रखता है। और उसके बाद इससे आगे जाएं तो बुर्ज हौद पाँव से ताल्लुक रखते हैं। अब इसको याद रखने के लिए असल में मैंने आपसे अर्ज किया था कि इंसान जब माँ के पेट में था तो 360 दर्जात में था। तो उन 360 दर्जात में जो जो हिस्से उसके आए हैं, जो भी उसका छठा खाना आएगा वो उसका हिस्सा वीक होगा, सिम्टम जब भी डेवलप करेंगी वही आएंगे। उसके अलावा रास और जम का ग्रहण ज़्यादा होना कि रास और जम उसके पहले खाने में आ गए और वहाँ ग्रहण के असरात आए, तो आप समझ जाए उन लोगों की पैदाइशी सेहत भी खराब होगी। इसी तरह जायचे को आपने पढ़ना है कि इस खाने में सिम्टम्स पैदा होंगे। सिम्टम्स कहाँ पैदा होंगे? यहाँ चेस्ट में। आप देखिए मेरा बुर्ज सरतान है, ठीक है, मुझे जो सिम्टम्स रही लोअर एब्डोमेन में रही, पेट के निचले हिस्से में रही, अभी भी समटाइम पैदा होती है। लेकिन मुझे हार्ट ट्रबल हुई, चेस्ट में सिम्टम्स आई मेरे। 6 अक्टूबर 2023 को मुझे हार्ट अटैक आ गया, 5 या 6 अक्टूबर। तो मेरा मकसद आपको बताने का ये है कि जो छठा खाना होगा ये और 12वां खाना, इसको मिला के पढ़ा जाएगा। ये दुनिया का सबसे कदीम तरीन इल्म है, और डायग्नोज जो तशखीस है सिर्फ ये जायचा हमारा करते हैं। दुनिया की और कोई चीज़ इतनी डायग्नोज नहीं कर सकती जितना ये डायग्नोज करेगा। उसकी मैं दलील पेश करता हूँ। एक बच्चा पैदा हुआ जो फर्ज कीजिए आज बुर्ज जदी के टाइम में पैदा हुआ, ये उसका पैदाइशी जायचा है। अब आप उसे कहेंगे, आप देखेंगे कि ज़ोहल यहाँ कब आएगा। जब ज़ोहल यहाँ पहुँचेगा तो मुश्तरी यहाँ मौजूद है, तो उसके चेस्ट में सिम्टम्स पैदा होंगे। आप लिखेंगे कि जो बच्चा आज पैदा हुआ ज़ोहल, जब आपने तकवीम में देखा कि जिस साल में ज़ोहल यहाँ पहुँचा, अब डेफिनेटली अकल की बात है, यहाँ जब ज़ोहल 2.5 साल रहेगा तो मरीख भी यहाँ आएगा। जब मरीख यहाँ आएगा तो 2 किरान हो गए यहाँ पे, ज़ोहल भी नैस है और मरीख भी नैस है, दोनों सितारों का किरान होगा। तो सिम्टम्स कहाँ डेवलप होंगी? यहाँ चेस्ट में। आप उसे लिख के दे सकते हैं कि इसकी सेहत की खराबी में
عمر کے فلاں سال میں اس کی سمٹمز ڈیولپ ہوں گی، جو ہو سکتا ہے چھاتی میں ہو یا پیٹ کے نچلے حصے میں، کیونکہ دلیل جانی ہے لوور ابڈامن میں، پیٹ کے نچلے حصے میں، ناف سے نچلے حصے میں یہ ذائچہ اس طرح جائے گا۔ جب کسی کو سمٹمز پیدا ہوں گی، بچپن میں اسے ٹونسلز ہوں گے، بڑھاپے میں اسے پروسٹیٹ ہوگا۔ دنیا میں جا کے چیک کر لیں، دنیا میں جا کے چیک کر لیں، یہی سٹوری چلے گی۔ اگر ذائچہ پیدائش میں ستارے کمزور ہیں اور یہ اس کا چھٹا خانہ ہے تو آپ سمجھ جائیے گا کہ اس کو یہاں پہ کوئی نیا ستارہ بائی برتھ آ گیا، اس کو گلے کا پرابلم رہے گا۔ کئی لوگوں کو گلے کے پرابلم ساری عمر نہیں جان چکے۔ ذائچے کو پڑھنے کا کہتا ہے کہ ابتدائی ایج میں کیا ہوگا، گلے میں سمٹمز ہوں گی چھٹے کھانے سے، اور بڑھاپے میں جا کے سے پروسٹیٹ کا مسئلہ ہو جائے گا۔ بات فالو کی آپ نے میری؟ نوجوان لڑکی ینگ ہوئی، اس کا چھٹا کھانا بہت حمل آیا، چہرے پہ سمٹمز آئیں، کیا ہے، بال آ گئے، دانے بن گئے۔ اس کی جب دلیل گئی، اس کے ذائچے کے 7واں خانے میں جانی ہے، جو اس کے ذائچے کا 12واں خانہ ہوگا، اس کو گائنی کی سمٹمز ڈیولپ ہو جائیں گے، یا وہ 40 ایئر سے ابو جائے۔ اگر اس کے ذائچے میں نہر سے ارگان ہے اتنی شدت سے ہوگا، اگر 7 سے ارگان ہے نہیں ہوگا، کم ہوگا۔ ذائچے کو پڑھنے کا قاعدہ کلیہ ایسا نہیں ہے جو میں ساری چیزیں آپ کو آج کہا۔ بہت اچھی بات ہے، میں بہت خوش ہوں اپنے طالب علم سے، اور میرے نزدیک دنیا کی سب سے بڑی بلیسنگ علم حاصل کرنے کے لیے وہ ہے کہ آپ کا استاد آپ کے بلیک بورڈ کے پاس کھڑا ہو گیا، آپ کو بتا رہا ہے۔ اب لوگ یہاں کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ پڑھایا نہ کریں۔ آپ کو پتا ہے یہ سب وہ ہیں جن کو تکلیف ہوتی ہے علم کے پھیلنے سے۔ ان کی جو وہ جن بیچاروں کا تھا نا کہ ہم بڑے آسٹرالوجر ہیں، ہمیں بڑا علم آتا ہے، اب ان کی دکانداریاں مدعوم ہو رہی ہیں، رفتہ برفتہ بند ہو رہی ہیں، اور لوگ یہاں سے بھاگنا بھی شروع ہو گئے ہیں اپنے شہروں سے۔ مجھے پتا ہے عمران خان سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے جو ووٹر ہیں ابھی چھوٹے ہیں، آپ کامیاب، آپ کے ووٹر کہاں ہیں، ابھی آپ کامیاب نہیں ہو رہے، آپ کی بڑی شرط ہے۔ انہوں نے کہا میرے ووٹر چھوٹے ہیں، یہ 18 سال کے ہونے دیں، یہ بتائیں گے میں کون ہوں۔ آپ ووٹروں نے بتایا میں کون ہوں؟ سارے جبر کے باوجود عوام نے اس کو ووٹ دیا، نوجوان لڑکوں نے اس کو ووٹ دیا۔ لوگ باہر سے ٹکٹیں لے کے صرف ووٹ ڈالنے پر سب ہے۔ آپ میرے طالب علم ہیں، آپ نے مجھ سے آگے جانا ہے۔ میں جو فصل بو رہا ہوں، میں نے ابھی تو انہیں صرف یہ ذائچہ پڑھایا ہے، یہ میری ریسرچ کی سمت میں نہیں آیا۔ میں نے کیا ریسرچ کیا؟ جب مجھے لگے گا کہ میرے اسٹوڈنٹس قابل ہیں، اب میں انہیں ریسرچ کی طرف لاؤں، پھر میں ریسرچ کی طرف لاؤں گا۔ ابھی میں آپ کو آسٹرالوجی پڑھا رہا ہوں کہ آپ کے ذہن میں ایک کانسیپٹ آئے کہ علم ایسے ہے۔ تو یہ آج کا لیکچر ہمارا، لکھیں، پڑھیں، جو بات سمجھ نہ آئے آپ کو اختر صاحب کا میں نے دیا ہوا ہے واٹس ایپ نمبر، وہ میرے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، بالکل آپ انہیں بھیجیں، یا تو میں انہیں وائس نوٹ کر کے بھیجوں گا، یا میں آپ کو اس طرح لیکچر بتاؤں گا۔ تو یہ چلتے رہیں، پڑھتے رہیں، انشاءاللہ میری دعا ہے کہ میرے تمام طالب علم مجھ سے بہت آگے جائیں۔